बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, सन 3 हिजरी में काब बिन अशरफ यहूदी जो कि एक मारूफ़ और वेल नाउन पर्सन था मदीना का, उसको कत्ल करने का, उसके मर्डर का वाक़या पेश आता है। हुआ ये कि काब बिन अशरफ बड़ा ही एक शरीर किस्म का इंसान था और मुसलमानों को जब बदर में फ़तह मिली थी तो इसको जो है एक तरह का गुस्सा और एक हसद की आग में जल रहा था और चाहता था कि मुसलमानों से कोई इंतकाम ले। और इस सिलसिले में कुफ़ार मक्का को भड़काने के लिए ये मदीना से मक्का भी गया था और उनसे बातचीत की थी। वापस आया और वापस आके इसने सहाबा इकराम के ख़िलाफ़, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ख़िलाफ़ और सहाबियात ख़वातीन के ख़िलाफ़ तरह तरह की बातें और अशार कहना शुरू कर दिए। बड़ा मशहूर शायर था, बड़ा उसकी जो ख़ूबसूरती थी उसके भी पूरे अरब में चर्चे थे और जो है एक समझ लीजिए कि एक मशहूर और मारूफ़ शख्सियत थी। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसकी हरकतों से तंग आके सहाबा इकराम से कहा कि मुझे इससे कौन निजात दिलाएगा। तो हज़रत मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि ए अल्लाह के रसूल, क्या आप चाहते हैं कि हम उसे कत्ल करें? तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस बात में जवाब दिया तो वो कहने लगे कि अल्लाह के रसूल, मुझे फिर इजाज़त दीजिए कि मैं उससे कोई बात करूं, यानी मैं उससे कोई ऐसी बात कहूं जो कि बज़ाहिर सच ना हो। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको इजाज़त मरहमत फरमाई। तो मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु जाते हैं काब बिन अशरफ के पास, उससे बातचीत करते हैं और गुफ्तो शुनीद करते हैं और उसके बाद उससे कहते हैं कि ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, इनका हमने कलमा तो पढ़ लिया है, मुसलमान तो हो गए हैं, लेकिन अब ये हमसे जो है सदक़े का मुतालबा करते हैं, हमसे पैसे मांगते हैं। तो हम तो जो है एक मुश्किल में पड़ गए हैं। तो मोहम्मद बिन मसलमा काब बिन अशरफ से कहने लगे कि इस तरह है कि आप हमें एक वसक़ या 2 वसक़ उधार दीजिए, गल्ला उधार दीजिए। तो काब बिन अशरफ कहने लगा कि मैं तुम्हें ये गल्ला उधार ज़रूर दूंगा, लेकिन उसके बदले में तुम मेरे पास कोई चीज़ अमानतन रखो। तो वो कहने लगा कि तुम अपने जो है औरतों को मेरे पास रख दो। तो मोहम्मद बिन मसलमा कहने लगे कि हम अपनी औरतों को कैसे आपके पास रख सकते हैं कि आप तो अरब के एक ख़ूबसूरत आदमी हैं। तो वो कहने लगा कि फिर अपने बेटों को मेरे पास जो है गिरवी रख दो और उसके बदले में मुझसे गल्ला ले लो। तो मोहम्मद कहने लगे कि हम अपने बेटों को अगर आपके पास गिरवी रखते हैं तो पूरा अरब हमें बातें करेगा कि इन्होंने कुछ वसक़ के बदले में अपने बेटों को गिरवी रखवा दिया। तो काब बिन अशरफ कहने लगा कि फिर तुम बताओ, तुम मेरे पास क्या चीज़ जो है वो गिरवी रख सकते हो? तो मोहम्मद कहने लगे कि हम यूँ करते हैं कि हम कुछ असलहा आपके पास गिरवी रखवाते हैं और उसके बदले में आपसे गल्ला ले लेते हैं। तो इस पर जो है काब बिन अशरफ राज़ी हो गया। उसके बाद हज़रत अबू नाइला रज़ी अल्लाह अन्हु, उन्होंने भी ऐसा ही इक़दाम किया और काब बिन अशरफ के पास जाके इसी तरह की बातें की और इनके साथ भी मुआहदा ये हो गया, एग्रीमेंट हो गया कि आप भी काब बिन अशरफ के पास जो है वो असलहा रखेंगे और उसके बदले में काब बिन अशरफ से जो है वो जो वसक़ है 1 या 2 वसक़ उधार आपको मिलेगा। उसके बाद नाज़रीन इकराम, 3 हिजरी की जब 14 रबीउल अव्वल की रात थी तो ये छोटा सा दस्ता नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआओं के साथ अपने जो है वो घरों से रुखसत हुआ और काब बिन अशरफ के पास पहुँचे, उसके किले के दरमियान में पहुँचे और अबू नाइला रज़ी अल्लाह अन्हु ने काब बिन अशरफ को बुलंद आवाज़ में पुकारा। तो जब उसको आवाज़ मिली तो काब बिन अशरफ जो है वो लिबास पहन के बाहर निकलने लगा। तो उसकी बीवी जो अभी एक नई नवेली दुल्हन थी, उसको कहने लगी कि मैं इस आवाज़ में खून टपकता हुआ देख रही हूँ। तो काब बिन अशरफ कहने लगे कि तुम परेशान ना हो, जब एक मुअज़्ज़ज़ आदमी को नेज़े की तरफ आवाज़ दी जाती है तो वो उस निदा पे, आवाज़ पे लब्बैक कहता है। और ये तो अबू नाइला है जो मेरा दोस्त है, मेरा भाई है। तो उसके बाद काब बिन अशरफ नीचे उतरा और अबू नाइला रज़ी अल्लाह अन्हु और मोहम्मद बिन मसलमा रज़ी अल्लाह अन्हु और चंद दीगर जो सहाबा इकराम साथ थे उनके साथ मुलाकात की, गपशप हुई, गुफ्तगू हुई। तो उसके बाद अबू नाइला काब बिन अशरफ को कहने लगे कि क्यों ना हम शेब उरूज तक चलें और ज़रा चहल कदमी करें।
تو یہ دستہ کعب بن اشرف کے ساتھ نکلا، اور جو ابو نائلہ تھے وہ اپنے ساتھیوں سے پہلے ہی کہہ چکے تھے کہ میں اس کا سر سونگوں گا، اور جب میں اس کا سر اچھی طرح پکڑ لوں اور اپنے قابو میں کر لوں تو اس کے بعد تم نے اس کا کام تمام کر دینا ہے۔ تو یہ دستہ نکلا اور شیب عجوز تک گئے، تو راستے میں ابو نائلہ کعب بن اشرف سے کہنے لگے کہ تمہارے پاس سے بڑی عمدہ خوشبو آ رہی ہے۔ تو کعب بن اشرف کا سینہ پھول گیا، کہنے لگا کہ میرے پاس عرب کی سب سے اچھی خوشبو والی عورت ہے۔ تو اس کے بعد ابو نائلہ کعب بن اشرف سے کہنے لگے کہ میں آپ کا سر سونگنا چاہتا ہوں، بڑی ہی عمدہ خوشبو آ رہی ہے۔ تو اس نے کہا سونگ لو، تو ابو نائلہ نے اس کا سر سونگا۔ تھوڑا آگے گئے اور دوبارہ کہنے لگے کہ بڑی پیاری خوشبو آ رہی ہے کعب، اگر تم اجازت دو تو میں تمہارا سر دوبارہ سونگ لوں۔ تو دوبارہ سر سونگا۔ تھوڑا آگے گئے اور کہنے لگے کہ بڑی عمدہ خوشبو آ رہی ہے، میں تمہارا سر سونگنا چاہتا ہوں، اجازت دو تو میں تمہارا سر سونگ لوں۔ تو اس نے کہا سونگ لو۔ تو ابو نائلہ نے اس کا سر پکڑا سونگنے کے لیے، سونگنے کے بہانے سے، اور اس کو مضبوط پکڑنے کے بعد اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اس پر حملہ کر دو۔ سب نے جو ہے وہ تلواریں چلائیں، لیکن ان تلواروں سے کعب کا کوئی بھی نقصان نہیں ہوا۔ تو اس کے بعد محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ نے اپنی کدال پکڑی اور کدال پکڑ کے اس کے پیٹ کے اوپر بیٹھ گئے، اور کدال اس کے پیٹ میں جو ہے وہ داخل کر دی، اور اس طرح کعب بن اشرف کا کام تمام ہو گیا، اور اس نے زوردار چیخ ماری، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہ جہنم واصل ہو گیا۔ کعب بن اشرف کو مارنے کے بعد جب یہ چھوٹا سا دستہ اپنے واپسی کے راستے پہ تھا اور حرہ عریض پہ پہنچے تو دیکھا کہ ایک ساتھی حارث بن اوس ساتھ نہیں ہے۔ ان کو دراصل جب ساتھیوں نے تلواریں چلائی تھیں تو ان کو تلوار کی نوک لگ گئی تھی، اور جس کی وجہ سے وہ زخمی ہو گئے تھے۔ تو صحابہ کرام وہیں رک کے ان کا انتظار کرتے رہے۔ تو کچھ ہی دیر کے بعد حارث بن اوس رضی اللہ عنہ بھی ان کے ساتھ آ کے مل گئے، اور یہ دستہ جو ہے وہ جب بقیع غرقد پہ پہنچا تو وہاں پہنچ کے اس دستے نے بلند آواز سے نعرہ تکبیر بلند کیا، تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے بھی اس نعرے کو سنا اور خوشی کا اظہار کیا۔ تو جب یہ دستہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس پہنچا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے خوشخبری سننے کے بعد فرمایا کہ افلحت الوجوہ، یہ چہرے کامیاب ہوں۔ تو اس کے جواب میں صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول ووجہک یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول آپ کا بھی چہرہ کامیاب ہو۔ تو اس طرح جو ایک شریر شخص تھا، اسلام کا دشمن تھا اور اسلام کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ تھا، وہ رکاوٹ صحابہ اکرام نے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے حکم سے یہ سازش اور یہ رکاوٹ ہٹ گئی، اور صحابہ اکرام کو اور مسلمانوں کو جو ایک خطرہ لاحق تھا مدینہ کے اندر سے، وہ خطرہ جو ہے وہ بڑی ہی خوش اسلوبی کے ساتھ ٹل گیا، اور صحابہ اکرام آزاد ہو گئے کہ اب وہ آزادی کے ساتھ اور مرضی کے ساتھ مدینہ سے باہر نکل کے جو ہے وہ اسلام کا پیغام پہنچا سکتے تھے۔ تو اس طرح کعب بن اشرف کا جو ہے وہ خاتمہ ہوا، اور اہل اسلام کو اور مسلمانوں کو ایک طرح کا اطمینان نصیب ہوا۔ اس کے بعد کے حالات پہ انشاءاللہ ہم بات کریں گے آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔